बुर्जोज़ा यानी कि जेमिनी, इस हफ्ते आपका दिमाग नए ख़यालात और इम्कानात से ख़दशात महसूस करेगा, क्योंकि अपने पेशा वाराना सफ़र में गैर रवायती होने के रास्ते तलाश करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आप पर अपने करियर को लेकर पहले से कुछ ज़्यादा ही दबाव है। इसलिए आप कुछ अरसे बाद आप सबको वाज़िया बताने को तैयार हो जाएंगे कि इस हफ्ते आप अपने पेशा वाराना सफ़र में कुछ नया आजमाने के लिए नए तजर्बात करेंगे। सफ़र और नए मौक़ों का भी इम्कान है। इस हफ्ते कारोबारी और समाजी दोनों हैसियत को बाहमी ताल्लुकात मददगार साबित कर सकते हैं। इसलिए आपको कुछ फ़ायदेमंद सरमायाकारी के भी मौक़े फ़राहम होंगे। विरसा को छोड़कर हालात में आने वाली बेहतरी से फ़ायदा उठाने के लिए अपनी किस्मत को आजमाने की कोशिश करें। ज़िद और अना आड़े आ सकती है। इस हफ्ते आप अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए नए तरीक़ों के बारे में सोच रहे हैं, जो कि आपके मौजूदा जज्बात से बेहतर तौर पर हम आहंग हो रहे हैं। आपके महबूब या शरीके हयात इस हफ्ते कुछ नए और तेज़ तरीके से आपके सामने नए किरदारों को तलाश करने की ख्वाहिश करेंगे। अपने रिश्ते और ताल्लुक़ में दिलचस्पी पैदा करने के लिए आपको तफरीह पर जाना चाहिए और कुछ वक्त इकट्ठा गुजारें। आपको महसूस होगा कि आपकी अपने साथी के करीब आने की ख्वाहिश भी पूरी होगी। तालिब इल्मों को इस हफ्ते अपनी सलाहियतों को उजागर करने और तालीमी सरगर्मियों में किसी ब्राइट तालिब इल्म दोस्त की ज़रूरत महसूस होगी। वो आपके तालीमी प्रोजेक्ट्स में आप एक से ज़ायद तरीक़ों से आपको महसूस होगा कि अपने इल्म की प्यास बुझाने के लिए ये दोस्त बहुत ही अहम है। आपका लकी नंबर है 4, लकी पत्थर पुखराज और ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा तारद, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बुर्जोज़ा यानी कि लियो, आप इस हफ्ते अपने काम के हवाले से अपने मुआहदे की शराकत पर तबादला ख्याल करेंगे। आपके काम के मामलात में आपकी तवक्कुआत और हदूद का आपको अंदाज़ा हो सके। आपको अपने मामलात में किन चीज़ों की और किन इख्तियारात की ज़रूरत है, इसका अंदाज़ा भी करना होगा। करियर को किसी सिमत में ले जा सकते हैं। माजी से ये आज़ाद होने और अपनी ज़रूरियात पर तवज्जो मरकूज़ करने का एक अहम मौका होगा, लेकिन आपकी ईमानदारी और सच्चाई इस बात पर यकीन करने में मदद देगी। माजी से जान छुड़ाने के लिए नए सिरे से तमाम काम शुरू करें, लेकिन इसके साथ ही अपने जारी करदा मंसूबों पर भी गौर करना होगा। अफसुर्दगी को दूर करें, वरना तरक्की की राह में रुकावट आ सकती है। इस हफ्ते माली अखराजात को कंट्रोल करना होगा। घर के दूसरे लोगों की ज़रूरियात भी पूरी करना ज़रूरी हैं। बच्चों के साथ फ़राग दिली दिखाने से आपको मज़ीद माली मुश्किलात का सामना हो सकता है, इसलिए बचत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इस अमल से शरीके हयात का मूड ख़राब हो सकता है। इस हफ्ते आपको अपने महबूब या साथी में से क्या चाहिए, इसकी वजाहत करने में आपको हिचकिचाहट नहीं महसूस करनी चाहिए, क्योंकि आप अपने रिश्तों में असूल बनाने का इख्तियार हासिल कर सकते हैं। आप अपने ताल्लुकात को कोई भी रंग दे सकते हैं, लेकिन मोहब्बत से वाबस्तगी के लिए गैर रवायती तरीक़ों को अपनाने से गुरेज करें। अपनी उम्दा गुफ्तगू की सलाहियतों को अरूज पर ले जाएं और महबूब को मुतासिर करें। ये सबसे बेहतरीन तरीक़ा होगा। घरेलू अमूर में इस हफ्ते आपको तमाम फ़ैसले अपनी सवाबदीदा के लिए करने होंगे और किसी की भी दखल अंदाज़ी को शामिल ना होने दें। फिर ही आप अपने घरेलू अमूर मुकम्मल कर सकेंगे और उन पर तवज्जो भी दे सकेंगे। आपका लकी नंबर है 5 और 8, लकी पत्थर याकूत, लकी रंग सुनहरा और नारंगी, हाकिम स्यारा सूरज, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार। बोझ मेज़ान यानी कि लिब्रा, इस हफ्ते आपके जहन में कुछ नए तख्लीकी ख्यालात आ रहे हैं।
اگر ہو سکتا ہے کہ یہ خیالات آپ کو کچھ غیر معمولی محسوس ہوں، لیکن یہ کوئی بری بات نہیں ہے، اس لیے آپ کی ترقی کی سوچ اور کام کے معمولات میں تبدیلی بھی ہوگی۔ آپ کو اپنے کچھ اہم مالیاتی اور ترقیاتی منصوبوں میں اپنی انوکھی صلاحیتوں اور خیالات سے اتفاق کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن آپ کچھ حد تک اپنے کیریئر کو لے کر خود غرض بھی ہو سکتے ہیں۔ اس ہفتے آپ کو کچھ نئے کاروباری اور مالیاتی وعدوں کو نبھانا ممکن نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ سے آپ کی کاروباری ساکھ خراب ہونے کا امکان ہے۔ اس حوالے سے آپ کی کچھ غیر متوقع لوگوں سے ملاقاتیں بھی متوقع ہیں۔ آپ سے ملاقات کرنے والا شخص عنقریب مستقبل میں آپ کا کاروباری ساتھی بن جائے گا اور سرمایہ کاری میں بھی شامل ہوگا۔ اس لیے آپ کو دل کے معاملے میں بڑا خطرہ مول نہیں لینا پڑے گا، کیونکہ آپ کچھ محبت میں مکمل ڈوبتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کو کسی ایسے شخص کی تلاش ہے جو صرف آپ کے لیے خاص بننے کی صلاحیت رکھتا ہو، اور وہ وقت آپ کے لیے محبت کے پانی میں ڈوبنے کا وقت ہوگا۔ شادی شدہ افراد کو اس ہفتے اپنے گھریلو معاملات کو حل کرنے کے لیے اپنی بے بنیاد قیاسرائیوں پر قابو پانے کی کوشش کرنا ہوگی اور نئے اندیشوں اور توقعات کا بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ اپنے ممبران اور خاندان کے لوگوں کے ساتھ، ان دوستوں کے ساتھ تفریح کا پروگرام بنائیں۔ اس کے لیے کچھ اضافی اخراجات ہو سکتے ہیں، لیکن اہم لوگوں کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ آپ کے فلاحی کاموں میں بھی ایک دوست آپ کی بھرپور مدد کرے گا، مجموعی طور پر جو سود مند فائدہ ہو سکتی ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنگیشم، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسیس، اس ہفتے آپ کو اپنے شراکت داروں اور ساتھی کارکنوں کے ساتھ مصلحت آمیز رویہ اختیار کرنا ہوگا۔ اپنے ساتھی کارکنوں کے ساتھ اپنے منصوبوں کو ظاہر کرنا ہوگا، اس سے آپ کو ان کی مثبت تصدیق ملنے کا بھی امکان ہے۔ آپ کو ان معاملات میں زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، پیسوں مباحثہ کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ اگلے دن میں آپ اپنی پیشہ ورانہ قابلیت میں خود کو مزید بااختیار محسوس کریں گے۔ آپ کا کیریئر بھی کامیاب ہوگا۔ اس ہفتے آپ کے جاری کردہ منصوبے مالی فوائد کا سبب بن سکتے ہیں، ان سے آپ کو حسب توقع مفادات ملنے کا امکان ہے۔ اس سے آپ کو نئی سماجی سرگرمیوں کا آغاز کرنے میں بھی بہترین موقع ملے گا، جس کی وجہ سے آپ کو بھرپور کامیابیاں میسر ہو سکتی ہیں۔ کسی کاروباری مالیاتی منصوبے کی کامیابی میں اس ہفتے آپ کو اپنی کوششوں کو جاری رکھنا چاہیے، اور ساتھ ہی کسی مالی مشیر کی مدد سے معاملات کو سمجھنے کے لیے وقت بھی نکالنا ہوگا۔ اس ہفتے محبوب کے ساتھ بہترین وقت گزارنے کا بہترین موقع ملے گا، جو کہ آپ کے خیالات اور جذبات کا اظہار کرنے میں آپ کی مدد کرے گا اور آپ کے بندھن کو مزید مضبوط کرے گا۔ یہ محبوب کے جذبات کو جاننے اور اس کو اچھی طرح سے سمجھنے کا بہترین موقع ہوگا۔ شادی شدہ افراد کو اس ہفتے خوب بولنے کا موقع ملے گا، یعنی کہ بڑھ چڑھ کر ہر معاملے میں اپنی من مرضی کر سکتے ہیں۔ آپ کا ساتھی آپ کو سمجھے گا اور آپ کی خوشی کی خاطر کام کرنے کو تیار ہو جائے گا۔ اس سے آپس کا رشتہ مضبوط ہونے کا بھی امکان ہے۔ کچھ خاندانی فیصلے آپ کو تناؤ میں ڈال سکتے ہیں، اس لیے آپ کو بہت ہی پرسکون رہ کر معاملات کو کنٹرول کرنا ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر قیمتی رنگ دار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔